स्याह, धीमी और रंगदार जल्द बहुत सारे अवामल की वजह से हो सकती है, जिनमें सूरज की तपश, आलूदगी, तर्ज ज़िंदगी का नाक़िस इंतख़ाब, नाक़िस हैबिट्स, तिब्बी हालत, यहाँ तक कि तनाव भी। जब इंसान ज़हनी टेंशन लेता है तो उसका जिस्म उसकी पूरी बॉडी पर होता है। साफ़ और बेऐब जल्द का रंग एक ख्वाब होता है। हर बंदा खूबसूरत नज़र आना चाहता है, मगर आजकल के हालात में ये एक ख्वाब बन के रह गया है। ज़्यादातर लड़कियां जो है वो बनाव श्रृंगार से तल्लक़ रखती हैं और उनको इस चीज़ से लगाव ज़्यादा होता है। बाज़ार में जल्द को हल्का करने वाली क्रीमें और लोशन की कमी नहीं है। दुकानें भरी पड़ी हैं इन चीज़ों से, मगर उनके अंदर केमिकल यूज़ होता है जिसकी वजह से उनके कोई ख़ातिर ख़्वाह रिज़ल्ट नहीं मिलते और बाज़ औक़ात तो वो जल्द को डैमेज कर देती हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाती हैं। और ये केमिकल वाली चीज़ें एक लंबे अरसे तक आप इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, क्योंकि इससे जल्द के ख़राब होने का ख़दशा होता है। तो हमारे पास एक ही तरीका बचता है कि किस तरह हम कुदरती तरीके से अपने चेहरे पर शाइनिंग और ग्लो लाएं। तो आज हम आपके साथ कुदरती तौर पर आपकी जल्द को दागों से पाक करने और आपके चेहरे की चमक को बरकरार रखने के लिए कुछ तजावीज़ लाए हैं, जो आपके साथ शेयर करेंगे। तो इससे आपके चेहरे की जो कुदरती तौर पर शाइनिंग होती है वो बरकरार रहेगी, क्योंकि आजकल के हालात में यह है तो काफ़ी मुश्किल, मगर अगर आप इसे अपनी रूटीन के अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बना लेंगे तो आप इसके ख़ातिर ख्वाह फ़ायदा हासिल करेंगे। हर इंसान के जहन में ये बात होती है कि वो मुस्तकिल तौर पर गोरे और साफ़ जल्द कैसे हासिल करें। हम आपको बताएंगे कि किस तरह आप फेयर स्किन को तेज़, मुस्तकिल और कुदरती तौर पर हासिल करेंगे और इसके क्या तरीक़ाकार हैं। वक़्त के साथ साथ धूल, आलूदगी वगैरह जैसे अवामल की वजह से जल्द का रंग स्याह हो जाता है। तो सबसे पहले जो तजावीज़ हम आपको देंगे उनमें है, पहले नंबर पर है ग़िज़ाइयत से भरपूर ख़ुराक। तो सेहतमंद चमकती हुई जल्द में सबसे पहला जो आंसर है वो है कि आप ग़िज़ाइयत से भरपूर ख़ुराक खाएँ। इस बात को यकीनी बनाएं कि आपकी रोज़ाना की खुराक में सब्ज़ियाँ, फल, कम चिकनाई वाला दूध, इस तरह की चीज़ें शामिल हों, ताकि आपकी जल्द अंदर से बेहतर हो। आपकी जल्द की शाइनिंग बाहर से तब ही नज़र आएगी जब आपकी जल्द अंदर से बिल्कुल ठीक होगी। गहरी तली हुई चीज़ें, मसालादार चीज़ें, पैकेट, प्रोसेस शुदा खुराक, इनसे मुकम्मल परहेज़ करें। इनके खाने से आपके चेहरे पर कील, मुहासे, पिंपल, छाले वगैरह निकल आते हैं, लिहाजा इन चीज़ों से आप बिल्कुल किनारा कशी इख्तियार कर लें। पानी का ज़्यादा इस्तेमाल, खूब पानी पिएं। हाइड्रेटेड और चमकदार जल्द के लिए आपको मुनासिब मकदार में पानी पीना चाहिए। आपको अपने जिस्म को हाइड्रेट रखने के लिए दिन में कम से कम 8 औंस यानी कि 2 लीटर पानी पीना चाहिए। काफ़ी मकदार में पानी पीना आपकी जल्द की साख़त और ज़ाहरी शक्ल को बेहतर से बेहतर बनाता है। डर्मेटोलॉजिस्ट तजवीज़ करते हैं कि आपकी जल्द को सेहतमंद रखने और इसे मुंसवाना रखने के लिए पानी से बेहतर और कोई चीज़ नहीं है। पानी जो है जिस्म से जहरीले मादों को निकालता है। कम से कम एक दिन में 8 गिलास पानी पिएं ताकि आप अपनी जल्द को हाइड्रेट सतह पर रख सकें, जल्द को कुदरती चमक दें। और इन सब के अलावा आप सेब, चिकन, केले और दीगर मौसमी फलों का जूस वगैरह भी इस्तेमाल करें, ताकि आपकी जो जल्द की रंगत है उसमें कुदरती तौर पर निखार आ सके। तीसरे नंबर पर है अच्छी नींद लेना। ये थोड़ा अजीब सा लगता है, लेकिन ये हकीकत है कि कम नींद से आपके चेहरे की जल्द ख़राब हो सकती है। आपके जिस्म को 7 से 9 घंटे नींद की ज़रूरत होती है। आपको अपने जिस्म के अंदरूनी चमक लाने के लिए आराम की काफ़ी हद तक ज़रूरत होती है। जब आप सोते हैं तो आपका जिस्म जल्द में खून का बहाव बढ़ा देता है, जिसका मतलब है कि आप एक सेहतमंद चमक के साथ आप उठते हैं जब आपकी नींद मुकम्मल होती है। अगर आपको काफ़ी नींद नहीं आती तो आपका रंग खस्ता और बेजान हो सकता है। आपकी अच्छी जल्द और उसकी कुदरती चमक को बरकरार रखने के लिए रात की
اچھی نیند سے بہتر اور کچھ نہیں ہے، اور آپ کو رات کو نیند لازمی طور پر پوری کرنی چاہیے۔ اس بات کو آپ یقینی بنائیں کہ جلد کی خرابی، سیاہ دائروں اور دھیمی سیاہ رنگت سے بچنے کے لیے کم از کم 8 گھنٹے کی نیند پوری کریں۔ جلد کے مسائل سے بچنے کے لیے صاف تکیے اور صاف بیڈ شیٹ وغیرہ کا استعمال کریں۔ سن سکرین یا سن بلاکس کا استعمال، تو آپ اپنے جلد کو سورج کی الٹرا وائلٹ شعاؤں سے بچانے کے لیے گھر سے جب بھی باہر نکلیں، تو اگر کسی چھوٹے کام کے لیے بھی گھر سے باہر نکلیں تو آپ اپنے چہرے پر سن بلاک کا استعمال ضرور کریں۔ گھروں کے اندر بھی جب کرنیں شیشے سے اندر گھستی ہیں تو دھوپ اور آلودگی سے اپنی جلد کی حفاظت کے لیے سن سکرین لوشن لگائیں یا پورے جسم پر اس کا سپرے کریں۔ دھوپ کے چشمے، ٹوپی یا اسکارف لے کر باہر نکلیں، ان سے کافی حد تک آپ کی جلد دھوپ سے متاثر ہونے سے بچی رہے گی۔ زیتون کے تیل اور شہد سے اپنے چہرے پر مساج کریں۔ اپنی جلد کو گورا کرنے کے لیے روزانہ اپنی جلد کو زیتون کے تیل اور شہد کے پیک سے مساج کریں۔ 2 چمچ زیتون کا تیل، 1 چمچ آپ نے شہد کا ملانا ہے، یہ ایک پیسٹ سی بن جائے گی اور اسے چند منٹ اپنے جلد پر اس کا مساج کرنا ہے۔ اگر آپ کی جلد روگنی ہے، یعنی کہ آئلی سکن ہے آپ کی، تو لیموں کے رس کے چند قطرے اس کے اندر شامل کر لیں، اور بعد میں جب آپ نے اس کا اچھی طرح مساج کر لینا ہے تو اسے نیم گرم پانی سے صاف کر لیں۔ یہ ایک گھریلو ٹوٹکا ہے اور بہت زیادہ مشہور ہے۔ یہ آپ کے قدرتی رنگ کو برقرار رکھنے میں مدد دے گا اور چہرے کی جو چمک ہے، قدرتی چمک ہے، اس کو واپس لائے گا۔ ٹھنڈا عرق گلاب کا استعمال۔ عرق گلاب جو ہوتا ہے یہ قدرتی خصوصیات رکھتا ہے، یہ آپ کے جلد کی لالی کو کم کرتا ہے۔ کچھ لوگوں کے چہرے ہوتے ہیں جو کہ بہت زیادہ سرخ ہوتے ہیں قدرتی طور پر، تو گلاب کا عرق جو ہے وہ اس لالگی کو کم کرتا ہے، یا آپ کے چہرے پر سوزش وغیرہ کی وجہ سے لالگی ہو تو یہ سوزش کو بھی کم کرتا ہے۔ آج کل بازاروں میں یہ سپرے ٹائپ کے عرق گلاب مل رہے ہیں، تو آپ وہ لے لیں اور دن میں 2 سے 3 مرتبہ اس کے اپنے چہرے پر، اپنے جلد پر اس کا چھڑکاؤ کریں، تو انشاءاللہ اس کے آپ کے جلد پر بہت سارے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ ٹھنڈے گلاب کے پانی کے چھڑکاؤ سے آپ کی جلد کے اوپر تازگی آ جاتی ہے، رنگت بھی بہتر ہوتی ہے۔ تو یہ آپ کے گھر میں موجود ہوتا ہے، آپ کسی وقت بھی استعمال کر لیتے ہیں۔ کوشش کیا کریں کہ صبح کے ٹائم اور دوپہر کے ٹائم اور رات کو سوتے وقت تو چہرے کو اچھی طرح دھو کر اس کے اوپر عرق گلاب کا چھڑکاؤ کر لیں۔ گھر پر تیار شدہ فیس پیک۔ گھر پر اگر آپ نے فیس پیک بنانا ہے تو اس کے لیے آپ کو سالٹڈ مکھن 2 چمچ اور کیلے، پکے ہوئے کیلے کا پیسٹ، اور اس کے بعد 1 چمچ آپ کو خالص شہد اس کی ضرورت ہوگی۔ ان تمام چیزوں کو آپ نے اچھی طرح ملا کر ایک پیسٹ تیار کر لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو چند دیر کے لیے، چند منٹ کے لیے اپنے چہرے پر لگا لینا ہے، اور اس کے بعد جب اس کو ہٹانا ہے تو آپ نے گرم کپڑے کا استعمال کرنا ہے۔ گرم کپڑے سے آپ اس کو ہٹا لیں تو اس سے آپ کی جلد کی رنگت اور جلد کی صافت بہتر رہے گی۔ اور ہوتا ہے ایلو ویرا فیئرنس ٹریٹمنٹ۔ 2 چمچ ایلو ویرا جیل لے کر آپ نے اس کو اندر سے، ایلو ویرا کے اندر سے آپ نے جیل کو نکال لینا ہے، اور آدھا چمچ آپ نے اس کے اندر ہلدی کا ڈالنا ہے، اور 1 چمچ خالص شہد کا ڈالنا ہے۔ یہ ایک پیالے میں ملائیں اور اسے اپنے چہرے اور گردن پر لگائیں۔ اسے 15 منٹ کے لیے چھوڑ دیں، پھر ٹھنڈے دودھ میں بھیگے ہوئے کاٹن کے پیڈ سے اسے صاف کر لیں۔ اپنے چہرے کو ٹھنڈے پانی سے دھو کر دودھ سے صاف کریں۔ یہ پیک آپ کی جلد کی رنگت اور لچک کو بڑھا دے گا، اور کافی عرصہ تک آپ کی جلد جو ہے وہ جریوں سے بچی رہے گی۔ ہفتے میں 1 بار آپ اپنی باڈی کے اوپر آرام دہ آئل کا مساج ضرور کریں، اپنے پٹھوں کے اوپر، اپنے بازوؤں کے اوپر، اپنے گردن کی بیک سائڈ پر آرام دہ آئل کی مساج سے آپ کے جسم میں خون کی گردش تیز ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کے چہرے پر قدرتی نکھار آئے گا۔ مساج کی وجہ سے انسان ریلیکس محسوس کرتا ہے، تو کم سے کم ہفتے میں 1 بار آپ اپنے پوری باڈی کی مساج ضرور کروائیں۔ اگر جسم ریلیکس ہوگا تو ہی آپ کے چہرے پر تازگی ظاہر ہوگی، ورنہ تھکے ہوئے جسم سے چہرہ بھی مرجھایا ہوا لگتا ہے، اور اکثر اوقات
इंसान सुस्त सुस्त महसूस होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें। अगर आपने किसी भी मसले के बारे में पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में आप अपना सवाल कर सकते हैं। शुक्रिया।